अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मैं हकीम उमर फ़ारूक साहिवाल से आज मैं आपको दो चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो इंसान की सेहत के लिए नहायत ही मुजर्रब और नहायत ही मुफीद हैं। वो तो हैं तो दो चीज़ें घरेलू हैं, लेकिन उनका फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। तो वो दो चीज़ें हैं, नंबर एक पे है हल्दी और दूसरे नंबर पे है हींग। हींग जर्द रंग का होता है, ये डलियों में भी होता है और स्याह रंग में भी होता है। और हल्दी जो है, जो हम जो घरों में इस्तेमाल करते हैं, बेहतर तो ये है आप कच्ची हल्दी लें जो डलियों की शक्ल में होती है, उसको आप लेकर खुद पीसें घर में। और हींग जो है वो भी आप ले लें पंसारी की दुकान से। ये बराबर वज़न में आप लेके इसको पीस के, तो इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ और इसके फ़ायदे भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके फ़ायदे ये हैं, ये दोनों चीज़ें बराबर मकदार में मिला के आपने 500 मिलीग्राम का आपने कैप्सूल रोज़ाना लेना है। मकदार इसकी ये है, सुबह खाली पेट लोगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी ये। इसका मेरे भाई और दोस्तों फ़ायदा ये है कि जिगर के लिए ये बहुत मुफीद है और गुर्दों के लिए ये फ़ायदेमंद है। और जो जिगर पे मुज़र असरात हो जाते हैं सिगरेट पीने से, शराब पीने से, या किसी भी किस्म का नशा लेने से, या कोई ऑयल या कोई खुराक में कमी ज़्यादती करने से, मुज़र खुराक खा लेने से जिगर का जो साइड इफ़ेक्ट होता है, उसके लिए ये बहुत ही मुफीद चीज़ है। ये आप रोज़ाना एक कैप्सूल लें और ये जिगर की ताकत के लिए, जिगर की सेहत के लिए और नया खून पैदा करने के लिए ये एक नहायत मुजर्रब और घरेलू नुस्खा है। और अक्सर मेरे भाइयों और दोस्तों को मुझे ये कहा मुझे कि ये अक्सर अल्लाह माफ़ करे, हमारे जो माशरा जो जा रहा है इसमें शराब कशी की आदत नौजवानों में बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। शराब कशी हो गई, चरस हो गई, और सिगरेट तो एक हमारे नौजवानों का फैशन बन चुका है। तो मेरे भाई और दोस्तों, हमारा इन नशों का, इन गैर ज़रूरी चीज़ों का हमारा इस्लाम हमें इजाज़त नहीं देता। हम मुसलमान हैं, मुसलमान की ज़िंदगी एक पाक साफ ज़िंदगी है जो दूसरों के लिए आइडियल हो मेरे भाई और दोस्त। तो ये शराब कशी और चरस और जो सिगरेट के आदी लोग होते हैं, उन पे सबसे ज़्यादा अफेक्ट जो होता है वो जिगर पे होता है। ये इससे जिगर का कैंसर होने का होता है खदशा ज़्यादा, और जिगर काम करना कम कर देता है, जिससे नया खून नहीं पैदा होता बंदे में, और बंदे का जिस्म कमज़ोर होना शुरू कर देता है और बोझल बोझल सी तबीयत रहना शुरू कर देती है, और वाइट सेल नहीं बंदे के बनते। ये जो शराब नशा लेने वाले लोग होते हैं ना, चरस पीने वाले और ये सिगरेट पीने वाले लोग, इनका नया खून नहीं बनता और वाइट सेल कम बनते हैं, जिसकी वजह से ये सुस्ती फील करते हैं, अपने आप में कमज़ोरी फील करते हैं, और उनको फिर ये बार बार ये नशे लेने पड़ते हैं, बार बार ये मुज़र चीज़ें लेने पड़ती हैं। तो जिगर पे अफेक्ट हो जाता है, जिगर काला हो जाता है बंदे का। जिगर में मैं मिसाल दूं कि कचरा जम जाता है और अच्छी तरह वो काम नहीं करता। तो इसके लिए मेरे भाई और दोस्तों, मैंने ये मुनासिब समझा आप भाइयों की बार बार कहने पे, तो शायद हो सकता है मेरे कहने सुनने पे कोई इससे बेहतर हो जाए, उसका फ़ायदा हो जाए और मेरी बख्शिश का सामान बन जाए। मेरा जो भी मैं नुस्खे बताता हूँ, सिर्फ मेरा मकसद ये होता है कि अल्लाह राज़ी हो जाए और इंसानियत का, मेरे भाइयों और दोस्तों का कोई फ़ायदा हो। तो मैं पहले रिसर्च करता हूँ, पहले अपनी पूरी तहकीक करता हूँ नुस्खे पे, उसके बाद मेरे भाइयों और दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इससे जो सिगरेट पीने वाले हैं वो रोज़ाना सुबह 500 मिलीग्राम का एक कैप्सूल लें, और जो शराब जो चरस पीने वाले, पहली बात तो ये छोड़ें, इसको छोड़ने की कोशिश करें, कम करें, और आस्ता आस्ता इसको छोड़ने की कोशिश करें। तो इंशाल्लाह अगर आप नीयत करोगे तो आप किसी किस्म का भी नशा ले रहे हो वो आप इसको छोड़ोगे। इंशाल्लाह नीयत पक्की हो आपकी तो अल्लाह भी आपकी मदद करेंगे।
تو یہ اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ آپ کا نا جو سائڈ افیکٹ ہوتا ہے اس کی چیزوں سے، اس سے آپ بچے رہیں. یہ روزانہ جو سگریٹ پینے والا بندہ ہے وہ روزانہ ایک کیپسول 500 ملی گرام کا لے، اور جو شراب، جو چرس یا اور کوئی نشہ لینے والا بندہ ہے وہ شام کو بھی ایک کیپسول لے اور صبح بھی ایک کیپسول لے. اس سے یہ ہوگا کہ جو جگر پر مضر اثرات ہوتے ہیں نا اس کا ازالہ ہوتا رہے گا، ساتھ ساتھ جگر صاف ہوتا رہے گا، جگر کی فلٹریشن ہوتی رہے گی، اور بندے کی صحت تندرست رہے گا، اور بوجھل پانی ہوگا، چڑچڑا پانی آئے گا. یہ جو اکثر لوگ ہوتے ہیں وہ سگریٹ کے اتنے عادی ہو جاتے ہیں، وہ دن میں 3 3 4 4 ڈبیاں پی جاتے ہیں اور ان کی طبیعت چڑچڑی ہو جاتی ہے. پھر وہ سگریٹ پینے والے بندے کے پاؤں جلتے ہیں کبھی، اور شوگر کا بھی خدشہ ہوتا ہے جلدی ہونے کا، کیونکہ جگر کے ساتھ اللہ نے پورے جسم کے نظام لگائے ہوئے ہیں. یہ نیا خون پیدا کرتا ہے، نئی انرجی جسم کو دیتا ہے. اور جب لیور ہی کمزور پڑ جائے تو بندے کا پورا جسم جو ہے نا وہ اپنا سستی میں آ جاتا ہے، اور بندے کی گھبراہٹ بڑھ جاتی ہے، فیصلہ بندہ جلدی نہیں کر سکتا، اس کی غصہ زیادہ آتا ہے، اس کو چڑچڑاپن ہو جاتا ہے، بار بار لڑتا ہے، جھگڑتا ہے. یہ میرے بھائی اور دوستو لیور کے، جگر کے افیکٹ کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. تو میرے بھائی اور دوستو آپ ہلدی لے لیں برابر وقت میں، اور ہینگ آپ لے لیں. ان دونوں کو برابر وزن میں لے کر اور اس کا پاؤڈر بنا لیں، اچھی طرح پیس لیں ان کو. اور 500 ملی گرام کا سگریٹ پینے والے، اور ویسے بھی آج کل ہمارے جو تیل آئل آ رہے ہیں، یہ پاکستان میں، ہمارا پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، یہ غریب ممالک میں شمار ہوتا ہے. یہاں اتنی یعنی کہ توقع نہیں ہوتی، اور جو لوگ ہیں وہ 2 نمبری کا کام کرتے ہیں. میں نے ایک ویڈیو دیکھی، اس میں وہ نا اپنا مرغیوں کے پنجے لیے انہوں نے کافی سارے بڑے پیمانے پہ لیے، اس میں کوئی کیمیکل ملایا انہوں نے، تو وہ سارا ہی آئل بن گیا. یعنی کہ نا جو ہم آئل کھاتے ہیں گھر میں وہ بن گیا. تو میرے بھائی اور دوستو، جو مرغی کے پنجوں کو پگھلا کر آئل میں تبدیل کر دے تو ہمارا جگر میدا اس کے سامنے کیا چیز. تو ایسے مضر چیزیں کھانے سے جو جگر پر افیکٹ ہوتا ہے، میدے پہ افیکٹ ہوتا ہے. اور میرے بھائی اور دوستو، آج کل دودھ بھی 2 نمبر بن رہا ہے، ہمیں پتہ نہیں چلتا ہم کیا کھائیں کیا نہ کھائیں. تو اس لیے بھروسہ ان لوگوں پہ ہوتا ہے جو دے دیتے ہیں ہم کھا لیتے ہیں، چاہے امیر ہے چاہے غریب ہے، وہ ایک جیسا ہی ہر لوگ کھاتے ہیں جو آئل گھروں میں استعمال کرتے ہیں. تو میرے بھائی اور دوستو، یہ میں نے بہت ہی مفید آپ کو چیز بتائی ہے. یہ آپ کے جگر پر افیکٹ نہیں ہونے دے گی، میدا آپ کا تندرست رہے گا، میدا کام کرے گا آپ کا، جگر آپ کا میرے بھائی اور دوستو کام کرے گا. اور یہ مضر چیزیں ہمارے کھانے سے، روزمرہ کی جو ہم چیزیں کھاتے ہیں، اس پر ہمارے جگر پر مضر افیکٹ نہیں ہوگا. ہمارا لیور صحت مند رہے گا اگر ہم روزانہ کی روٹین اس کے ساتھ بنا لیں. اچھا میرے بھائی اور دوستو، ایک میں نے اور بات آپ کو بتانی تھی. جو چرس یا شراب یا فیون یا کوئی ایسا اور نشہ لینے والے لوگ ہیں نا، وہ اگر صبح نہار 3 یا 4 چاول والے چمچ ساتھ لیں، اپنا پیاز کا پانی ساتھ پئیں، تو ان کے لیے زیادہ بہتر ہوگی، اور یہ چیزیں چھوڑنے میں ان کے لیے آسانی ہوگی. تو میرا فرض تھا آپ کو بتانا، آپ کو بتایا. مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا جو ایسے کاموں میں شریک ہیں، جو شراب کا نشہ کرتے ہیں، کوئی چرس کا نشہ کرتا ہے. تو میں نے یہ بہت مفید نسخہ بنایا اور استعمال بھی کرواتا آ رہا ہوں، اور یہ ہر بندہ اپنے گھر میں بنا سکتا ہے. اور میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں وہ نسخہ بتاؤں جو آسانی کے ساتھ بندہ اپنے گھر میں بنا لے اور ہر بندہ یوز کر سکے اس کو. تو میرے بھائی اور دوست اس کو یوز کریں، عورتیں بھی مرد بھی اس کیپسول کو یوز کرو. اس سے آپ کا رنگ نکل آئے گا،